बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं हूँ एहतशामुर्रहमान। MKM पाकिस्तान ने बल्दियाती इलेक्शन के बायकॉट का ऐलान कर दिया। हम शहर को इंसाफ दिलाने के लिए 15 जनवरी तक भाग दौड़ करते रहे हैं। हमने कहा था बल्दियाती इलेक्शन में पहले ही धांधली हो चुकी है, जबकि वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी से हमारी कोई नाराजगी नहीं। खालिद मकबूल सिद्दीकी। उधर जमात इस्लामी भी पुरजोश, हाफिज नईमुर्रहमान के कारकुन तराजू की जीत के लिए पुरउम्मीद। PTI सिंध की जानिब से इमरान खान को MKM के बायकॉट पर मुबारकबाद। शहर कराची अपने कायद की तलाश में जमहूरी अमल से गुजर रहा है। मुबस्सरीन के मुताबिक आज के इंतखाबात के नताइज कराची ही नहीं वतन अजीज के मुस्तकबिल की निशानदही भी करेंगे। समुंदरी में मुखालिफिन की फायरिंग से 50 साला शख्स जाँ बहक। जाँ बहक शख्स की शनाख्त राना फारूक के नाम से हुई। वाकया 3 पुलिया स्टॉप कानिया बंगला रोड पर पेश आया। पुलिस के मुताबिक फायरिंग की वजह देरीना दुश्मनी बताई जाती है और मुकदमा दर्ज करके ज़ाब्ते की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। चिन्योट से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ महर ताहिर सियाल की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर फैसल अब्बास मांगट ने DHQ अस्पताल में इस साल की पहली इंसदादे पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर बिलाल बिन अब्दुल हफीज, CO हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक बशीर आकिफ, MS DHQ अस्पताल, DHO, डिप्टी DOs और दीगर डॉक्टर्स भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने छोटे बच्चों को हिफाजती कतरे पिलाकर मुहिम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह किया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर फैसल अब्बास मांगट का कहना था कि 16 जनवरी से बाकायदा शुरू होने वाली इंसदादे पोलियो की खुसूसी मुहिम को 100% कामयाब बनाने के लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इंसदादे पोलियो की ये खुसूसी मुहिम 20 जनवरी तक जारी रहेगी। इस सिलसिले में जिला चिन्योट में 5 साल तक की उम्र के 2,85,074 बच्चों को हिफाजती कतरे और विटामिन A के कैप्सूल पिलाने के लिए मजबूरी तौर पर 1467 टीमें ड्यूटी सरअंजाम देंगी। उन्होंने वालिदैन के नाम अपने पैगाम में कहा कि वो अपने छोटे बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे लाजमी पिलाएं और उन्हें उम्र भर की माजूरी से बचाएं। मुल्क भर में मजीद 16 मरीजों में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। कौमी इदारा सेहत के मुताबिक 24 घंटों में मुतासिरा केसेस की शरह 0.44% रिकॉर्ड की गई। कोरोना की तशखीस के लिए मजीद 2,637 टेस्ट किए गए, जबकि कोरोना से जेर इलाज 14 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। कौमी इदारा सेहत के मुताबिक मुल्क में सबसे ज्यादा केसेस की शरह फैसलाबाद में 0.45%, जबकि लाहौर में 0.13% रही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सियासी जमातों के गैर जिम्मेदाराना बयानात का नोटिस ले लिया। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के सेक्शन 10 के तहत लोकल काउंसिल्स की तादाद मुहैया करना सूबाई हुकूमत का इस्तेहकाक है और सिंध हुकूमत ने लोकल काउंसिलों की जो तादाद इलेक्शन कमीशन को फराहम की थी, इलेक्शन कमीशन उसी तादाद के मुताबिक हल्का बंदियां करने का पाबंद है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सिंध की हल्का बंदियों का इस्लामाबाद की हल्का बंदियों से कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लामाबाद में इंतखाबी शेड्यूल के दौरान UCs की तादाद में इजाफा किया गया है, जबकि इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जेर समात है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद की 101 UCs पर 7 से 10 दिनों में बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए तैयार है। इलेक्शन कमीशन पर लगाए गए तमाम इल्जामात गलत और कानून के मुनाफी हैं। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का बयान गलत और अवाम को गुमराह करने के मुतरादिफ है। राना सनाउल्लाह का बयान जाहिर करता है कि उनकी इलेक्शन कवानीन से वाकफियत कम है, जबकि इलेक्शन कमीशन अपनी आईनी और कानूनी जिम्मेदारियां अहसन तरीके से पूरी कर रहा है। ये इल्जाम गलत है कि कराची और हैदराबाद के बल्दियाती इंतखाबात के लिए पुरानी वोटर लिस्टें इस्तेमाल की गईं। इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद इंतखाबी फहरिस्तों को मुंजमद कर दिया जाता है और शेड्यूल जारी होने के बाद वोटर का इंदराज या इखराज नहीं किया जा सकता। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले का शेड्यूल 29 अप्रैल 2022 को जारी किया गया था। उसी के मुताबिक मौजूदा बल्दियाती इंतखाबात कराए जा रहे हैं। आइंदा आम इंतखाबात में भी 29 अक्टूबर 2022 को जारी करदा इंतखाबी फहरिस्तें ही इस्तेमाल की जाएंगी।
پیٹرن ان چیف آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن نے کپاس کی درآمد کے حوالے سے امریکی سفیر کو خط لکھ دیا۔ گوہر اعجاز کے مطابق امریکہ کپاس کی درآمد کے لیے $2 ارب کا قرضہ دے تاکہ پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بحران سے نکل سکے۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو رواں سال 10 ملین کپاس بیلز کی قلت کا سامنا ہے۔ کپاس کی درآمد کے لیے ٹیکسٹائل انڈسٹری کی LCs نہیں کھل رہی۔ گزشتہ برس پاکستان نے امریکہ سے $1.48 ارب کی کپاس درآمد کی اور اس سال امریکہ سے اب تک 1.2 ملین بیلز کپاس کی درآمد کے آرڈرز بک ہو چکے ہیں۔ گوہر اعجاز نے کہا کہ امریکہ سے $2 ارب قرض سے 3.5 ملین کاٹن بیلز درآمد کی جا سکیں گی، کیونکہ ملک کی معاشی صورتحال کے باعث ٹیکسٹائل انڈسٹری کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ پنجاب ڈاکٹر محمد الیاس گوندل نے چنیوٹ کا دورہ کیا۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا وزٹ کیا، مریضوں کی دی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا، اسپتال کے مختلف وارڈز میں صفائی ستھرائی کو بھی چیک کیا، ڈاکٹرز اور اسٹاف کی حاضری کو یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی۔ بعد ازاں ڈاکٹرز اور اسٹاف سے میٹنگ کے دوران ضروری احکامات بھی جاری کیے اور اسپتال انتظامیہ کو صحت سہولت پروگرام کے تحت مریضوں کا فری علاج کرنے کی ہدایات بھی کی۔ حیدرآباد میں بلدیاتی الیکشن میں MQM پاکستان کے بائیکاٹ کے بعد شہر کے پولنگ اسٹیشنز پر ووٹرز کی تعداد کم دکھائی دے رہی ہے۔ حیدرآباد شہر لطیف آباد میں پاکستان تحریک انصاف، TLP، پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اپنے ووٹرز پولنگ اسٹیشنز میں لانے میں مصروف۔ کسی بھی پولنگ اسٹیشن پر کوئی ناخوشگوار واقعہ ابھی تک پیش نہیں آیا، نہ ہی کوئی ایسی اطلاع موصول ہوئی ہے۔ حیدرآباد انتظامیہ کی جانب سے سخت سیکورٹی انتظامات بھی کیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن وزیر آباد کے سالانہ انتخابات میں پروفیشنل لائرز گروپ کی کامیابی پر جشن کا سماں ہے۔ ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے گئے۔ مزید جانتے ہیں احسان الہی بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن وزیر آباد کے سالانہ انتخابات میں پروفیشنل لائرز گروپ کے امیدوار طاہر عمران کلار جنرل سیکرٹری کی نشست پر، چودھری ایاز احمد نائب صدر، نائلہ شہزادی لون جوائنٹ سیکرٹری کی نشست پر واضح اکثریت سے کامیاب ہوئے، جس کے بعد پروفیشنل گروپ کے رہنماؤں عرفان مقبول بٹ، احمد فراز خان لودھی، خواجہ جمیل، امتیاز خان، وقاص احمد قدر، شیراز منظور میر، میاں نعمان قیصر، قاسم جوید جنجوعہ کی طرف سے کامیاب امیدواروں کو مبارکباد دی گئی۔ ساتھ ہی وکلاء نے ڈول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے۔ وکلاء رہنماؤں نے پروفیشنل لائر گروپ کی جیت کو بار کی سیاست میں انقلاب قرار دیتے ہوئے کہا کہ وکلاء کی فلاح و بہبود اور خدمت کا دور شروع اور کرپشن کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہونے جا رہی ہے۔ مستقبل اب ہمارا مستقبل اس بار ایسوسی ایشن وزیر آباد کے ینگسٹرز کا ہے، مستقبل اس بار ایسوسی ایشن کی فلاح و بہبود کا ہے۔ جیتنے والے امیدواروں نے ساتھی وکلاء کی خدمت کے عزم کا اعادہ کیا۔ چیئرمین الیکٹرانک میڈیا کلب عقیل احمد خان لودھی، جنرل سیکرٹری مشتاق احمد اور دیگر نے جیتنے والے امیدواروں کو مبارکباد دی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ احسان الہی بٹی، اسپیشل نیوز وزیر آباد۔ ناظرین، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔ شام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔